अस्सलाम वालेकुम। एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं फातिमा तौसीफ। घर में बैठकर गाली देना बहुत आसान होता है। लोगों ने मेरे और मेरी जमात के साथ जो किया वो अल्लाह पर छोड़ा है। किसी पर जुल्म नहीं करना चाहती। चोरी की सजा उसको जरूर मिलेगी। पहले ये मुल्क के साथ लड़ रहे थे, अब आपस में लड़ रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज कहती हैं, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कोई अडियाला में क्या खा रहा है, किसी को एसी मिला या नहीं, ये मेरा काम नहीं। मेरा काम आवाम को सहूलत फराहम करना है। कोई अडियाला में अच्छा खाना खा रहा है, इससे भी अच्छा खाएं, मुझे एतराज नहीं। मुल्क अब जलाओ घिराओ और फितना फसाद का मुतहामिल नहीं हो सकता। नौजवानों से गुजारिश करती हूँ कि मुल्क की तरक्की में हमारा साथ दें। रुकने कौमी असम्बली शेर अफजल मरवत का कहना है कि मुझे पार्टी से निकालने का फैसला बानी पीटीआई का नहीं। बानी पीटीआई से जब मुलाकात हुई तो साजिशियों के नाम जरूर बताऊंगा। एबीएन न्यूज़ के प्रोग्राम सवाल से आगे में गुफ्तगू करते हुए शेर अफजल मरवत का कहना था कि मेरी तरह नवाज शरीफ को भी गलत निकाला गया। इस वक्त बानी पीटीआई को मिस गाइड करना गद्दारी है। जो अपना हक नहीं ले सकते हो, बानी को हक क्या दिलाएंगे। हमने पार्टी के लिए जो मेहनत की थी उसका हक 8 फरवरी का अदा हुआ। खान ने मुझे नॉमिनेट किया पब्लिक अकाउंट कमेटी के लिए, फिर जब निकलवाना था या विड्रा करना था तो मुझे कह देते कि आप खुद ही इनकार कर दे। इन्होंने कहा नहीं, आपको हटा के शेख वकास साहब को, और फिर यही अमल शेख वकास साहब के साथ भी किया। बाद औकात माजी में मैंने कुछ एहतराम किया था तो इनके नाम, चंद के नाम नहीं लिए थे। अभी जब खान साहब से मुलाकात होगी तो इंशाअल्लाह नाम भी लूँगा और उनके करतूत भी बताऊँगा। ये धोखा है और ये गद्दारी है कि खान को आप अपने मकासद के लिए मिसगाइड करें। सेक्रेटरी इत्तलात पीटीआई शेख वकास अकरम का कहना है कि बानी पीटीआई को कैद तन्हाई में रखा गया है। हमारे लिए ये सूरत हाल तशवीशनाक है। बानी से हमारा राब्ता खत्म करने की कोशिश की जा रही है। एबीएन न्यूज़ के प्रोग्राम सवाल से आगे में गुफ्तगू करते हुए शेख वकास अकरम का कहना था कि बानी को अपने जाती मुआलिज से भी मिलने की इजाजत नहीं दी जा रही। मरियम नवाज का कहना है कि बानी पीटीआई उनके पास बंद है, साबित करता है कि ये लोग हर चीज के जिम्मेदार हैं। शेर अफजल मरवत को बानी पीटीआई की हिदायत पर फारिग किया गया। कोई भी इमरान खान की पार्टी पर कब्जा नहीं कर सकता। खान साहब को इनकम्युनिकेट करने की कोशिश की जा रही है, उनसे हमारा राब्ता तोड़ने की कोशिश की जा रही है, उनसे हमारा राब्ता खत्म करने की कोशिश की जा रही है। और लास्ट टाइम भी आपको याद होगा, इट हैज नॉट हैपेंड फॉर द फर्स्ट टाइम। लास्ट टाइम व्हेन इट हैपेंड तो उस वक्त खान साहब को जो है वो जो किस तरीके से 20 दिन तक वो रखा गया अलहदा, फिर उनके खाने के हवाले से जो चीजें सामने आई और फिर उनकी सेहत के हवाले से जो चीजें सामने आई। हम तो अभी भी कहते हैं, मगर वो बीबी कह रही है ना कि है मेरे पास बंद है। तुम्हारे पास बंद है तो फिर तुम जिम्मेदार हो। हम तो कहते हैं, तो फिर यही लोग थे ना जो मुज़ाकरात को नाकाम करना चाहते थे। लेकिन जी इमरान खान साहब के हुक्म पे एक शो कॉल नोटिस दिया गया था फॉर डिसिप्लिन, और उसके बाद इमरान खान साहब के हुक्म पे ही आपके साथ शेयर हुआ है। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जिम्मेदारान ने शेयर किया है। एक्सपल्शन खान साहब के हुक्म पे हुई है। सीनियर सियासतदान फवाद चौधरी ने एबीएन न्यूज़ के प्रोग्राम बदलों में गुफ्तगू करते हुए कहा कि पार्टी में ऑडिट क्यों नहीं हो रहा। साल 2015 से जो लोग हमारे साथ काम कर रहे थे उनको 4 महीने से तनख्वाहें नहीं मिली। सफाई के अमले को घर भेज दिया गया है। रऊफ हसन ने अपनी तनख्वाह में इजाफा कर लिया है। मेरी कोशिश है कि ग्रैंड अपोजिशन अलायंस बन जाए, ताहम पीटीआई की मौजूदा कयादत गैर संजीदा है। 26वीं आईनी तरमीम में आईनी बेंच की तजवीज़ सलमान अकरम राजा मौलाना फजलुर रहमान के पास लेकर गए, फिर सारा मलबा मौलाना पर डाल दिया। पहले कहा गया कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी से मुज़ाकरात नहीं करेंगे, जबकि महमूद खान अचकजई को बताए बगैर एक दिन पता चला कि मुज़ाकरात शुरू हो गए। बेचारे 2014, 15, 16 से जो लोग हमारे साथ काम कर रहे थे उनको तनख्वाहें नहीं मिली 4 महीने से। जो सफाई का अमला है सारा, उसको जो है वो आपने घर भेज दिया है और अपनी तनख्वाह में रऊफ हसन साहब ने इजाफा कर लिया है। लेकिन ये मेरी तो जाहिर है कि बड़ी कोशिश भी है और चीजें भी उस जानब जो है जा रही हैं, लेकिन जो नॉन सीरियसनेस है पीटीआई की मौजूदा लीडरशिप की, उसके होते हुए ग्रैंड अलायंस कैसे बनेगा। और जब आप देखिए ना कि इन्होंने जो जिस तरह से मौलाना को बेइज्जत किया कि 26वीं आईनी तरमीम की में जो कॉन्स्टिट्यूशन बेंचेस की जो शर्त है वो सलमान राजा लेके गया था मौलाना के पास। जेयूआई को महमूद अचकजई को बताया तक नहीं है। तो आप मुझे बताएं ना कि इनके कैसा है ये चलेगा। पीटीआई के सीनियर रहनुमा पर हाथ नहीं उठाना चाहिए था। फवाद चौधरी के रवैये की मजम्मत करते हैं। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गोहर कहते हैं, तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि इसने 9 मई साजिश की, इसकी तहकीकात हों, कमीशन बनाए, इंक्वायरी करे ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। बैरिस्टर गोहर बोले, शेर अफजल मरवत को शोकाज नोटिस के बाद निकाला गया। अगर शेर अफजल मरवत ने बानी चेयरमैन से रिजू किया और उनका ऑर्डर आया तो हम इनको दोबारा पार्टी में रख लेंगे।
चौधरी साहब का जो रवैया है वो बिल्कुल हम कंडम करते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए था। सियासत में आप हाथ कभी नहीं उठाते, मच लेस कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक सीनियर लीडर पे ऐसे कर रहे तो उसकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी में मजम्मत की, ये नामुनासिब। एस्टैब्लिशमेंट ये क्लेम कर रही है कि 9 मई तहरीक इंसाफ ने किया, तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि हमने नहीं किया, तो सर ये सिलसिला आगे चलता रहेगा, आखिर इसका हल क्या है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 9 मई को कंडम किया, खान साहब ने कंडम किया, हम लीडरशिप ने कंडम किया, 12 तारीख को खान साहब ने कंडम किया था, फिर जो कोर कमांडर्स मीटिंग्स हुई उनका जो प्रेस रिलीज आया, खान साहब ने उनको सपोर्ट किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अलबत्ता ये ज़रूर कह रही है कि किसने किया, किसने साजिश की, इस पर आप इंक्वायरी बिठाएं, इस पर आप कमीशन बिठाएं ताकि इंडिपेंडेंट इंक्वायरी हो, दूध का दूध पानी का पानी हो। पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान बयानबाजी पर पीटीआई के रहनुमा शौकत यूसुफजई ने कहा है कि लड़ाई का अंजाम जल्द हुकूमत के खात्मे पर होने वाला है। दोनों एक दूसरे पर इल्जामात लगा रहे हैं और सच बोलने लगे हैं। शौकत यूसुफजई ने कहा कि दोनों के इत्तेहाद ने अवाम को मायूस किया, नालायक क़यादत की वजह से पाकिस्तान हर शोबे में नाकाम रहा। पीपल्स पार्टी ने कुछ ज्यादा ही सच बोला और नून लीग के मैंडेट पर सवाल उठा लिया। बदकिस्मती से दोनों अपने अपने मफादात के लिए लड़ रहे हैं, इन्हें अवाम की कोई फिक्र नहीं। आज दोनों हुकूमतें कुछ नहीं कर रही। दोनों की पार्टियां जो है वो पंजाब में और सिंध में और वो एक दूसरे के ऊपर तानाजनी कर रही है। एक बात दोनों दुरुस्त कर रही हैं, दोनों कह रही हैं कि एक दूसरे पे इल्ज़ाम लगा रही कि आप कुछ नहीं कर रहे हैं। और जो सबसे बड़ा सच आज सरजील मेमन ने कहा है, जो सिंध के वज़ीर इत्तलात हैं, कि आप हमारा मैंडेट दुरुस्त है, आपका मैंडेट सबको पता है और क्यों हमारा मुंह खुलवाना चाहते हैं। तो इसका मतलब ये है कि पहली मर्तबा ये सच बोल रहे हैं कि जी आपकी भी परफॉर्मेंस नहीं है, वो दूसरी कहती है आपकी भी परफॉर्मेंस नहीं है। तो दोनों एक दूसरे के बारे में ये सच कह रहे हैं। तो मेरे ख्याल से अब इस चीज़ को वाज़ेह हो जाना चाहिए आवाम के ऊपर भी कि ये कुछ नहीं कर रहे आवाम के लिए। ये एक दूसरे के साथ अभी तक ये मिलकर खा रहे थे, अब इनके मफादात में कोई इख्तिलाफात आ रहा है, इसलिए एक दूसरे के खिलाफ अब बोल रहे हैं। आगे बढ़े और आपको बताएं, चैंपियंस ट्रॉफी में शिरकत के लिए इंग्लैंड क्रिकेट टीम लाहौर पहुंच गई। जोस बटलर, जोफ्रा आर्चर, हैरी ब्रोक, ब्राइटन कार्स, आदिल रशीद, जोए रूट, साकिब महमूद, फिल साल्ट, मार्क वुड समेत इंग्लैंड के कोचेस समेत दूसरा स्टाफ भी पाकिस्तान पहुंच गया। इंग्लैंड क्रिकेट टीम आज आराम करेगी। इंग्लैंड पहला मैच रिवायती हरीफ ऑस्ट्रेलिया से खेलेगा। इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया का मैच 22 फरवरी को कज़ाफी स्टेडियम में होगा। चैंपियंस ट्रॉफी में शिरकत के लिए इंग्लैंड क्रिकेट टीम लाहौर पहुंच गई। जोस बटलर, जोफ्रा आर्चर, हैरी ब्रोक, ब्राइटन कार्स, आदिल रशीद, जोए रूट, साकिब महमूद, फिल साल्ट, मार्क वुड समेत इंग्लैंड के कोचेस समेत 31 रुकनी दस्ता पाकिस्तान पहुंच गया है। इंग्लैंड क्रिकेट टीम आज आराम करेगी। इंग्लैंड पहला मैच रिवायती हरीफ ऑस्ट्रेलिया से खेलेगा। इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया का मैच 22 फरवरी को कज़ाफी स्टेडियम में होगा। चैंपियंस ट्रॉफी में शिरकत के लिए इंग्लैंड क्रिकेट टीम लाहौर पहुंच गई है। जोस बटलर, जोफ्रा आर्चर, हैरी ब्रोक, ब्राइटन कार्स, आदिल रशीद, जोए रूट, साकिब महमूद, फिल साल्ट, मार्क वुड समेत इंग्लैंड के कोचेस समेत 31 रुकनी दस्ता पाकिस्तान पहुंच गया। इंग्लैंड क्रिकेट टीम आज आराम करेगी, जबकि इंग्लैंड पहला मैच रिवायती हरीफ ऑस्ट्रेलिया से खेलेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि बाहमी इत्तेफाक व इत्तेहाद से ही मुल्क को तरक्की दी जा सकती है। महंगाई की शरह सिंगल डिजिट पर आ गई। बैंकों का मार्कअप रेट बेहतर हुआ। मईशत को ठीक करने के लिए दिन रात मेहनत की है, मगर अभी मजीद मेहनत दरकार है। आहिस्ता आहिस्ता आवाम को बेहतर मईशत के समरात मिल रहे हैं। अपने बयान में वज़ीर-ए-आज़म का कहना है कि हुकूमत की बेहतरी के लिए इक़दामात किए और सिफारशी कल्चर को ख़त्म करने की कोशिश की। जब मुल्क की बागडोर संभाली तो हालात इंतहाई मुश्किल थे। सियासी झगड़ों से नफरत फैलती है जो मुल्क के लिए नुकसानदेह है। पीटीआई के दौर में नफरत का कल्चर परवान चढ़ा, जिसने मुल्क को नुकसान पहुंचाया। कौमी असम्बली के बाद सेनेट से भी अरकान पार्लियामेंट की तनख्वाहों में इजाफे का बिल मंजूर। टैक्स कटौतियों के बाद अरकान पार्लियामेंट की तनख्वाह 2,18,000 से बढ़ाकर 5,19,000 कर दी गई है। आसिफा भुट्टो जरदारी के सिवा तमाम अरकान पार्लियामेंट तनख्वाह वसूल करेंगे। तहरीक इंसाफ ने स्टेट बैंक बिल पेश किया। डिप्टी चेयरमैन ने वोटों की गिनती कराई, लेकिन फिर गिनती के नताइज का ऐलान न किया और
او करके इजलास मुलतवी कर दिया। سینٹ میں اراکین پارلیمنٹ کی تنخواہوں اور الاؤنسز میں اضافے سے متعلق بل متفقہ طور پر منظور، پی ٹی آئی سمیت کسی نے بل کی مخالفت نہیں کی۔ سینیٹر دنیش کمار نے تنخواہوں میں اضافے کا بل پیش کیا تو اپوزیشن ارکان نے کہا کہ انہیں بات کرنے کی اجازت دی جائے۔ چیئرمین نے بات کی اجازت نہ دی۔ بل کی منظوری کے دوران اپوزیشن اراکین نے مخالفت نہیں کی۔ وزیر قانون نے اپوزیشن کو مشورہ دیا کہ اضافہ نہ لینے والے اراکین اپنے نام سیکریٹریٹ میں لکھوا دیں، تاہم کسی نے نام نہیں لکھوایا۔ دنیش کمار نے کہا کہ پی ٹی آئی اراکین بھی اس بل پر دستخط کر چکے ہیں۔ اپوزیشن نے ڈپٹی چیئرمین کی طرف سے اسٹیٹ بینک کے ترمیمی بل کی عدم منظوری اور بل مؤخر کرنے پر ایوان میں شدید احتجاج کیا۔ ہم رول کے مطابق چل رہے، قانون کے مطابق چلیں گے، اس طرح بالکل نہیں چلیں گے۔ واو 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 اس طرح نہیں چلے گا، بالکل نہیں چلے گا۔ چیئرمین ڈائس کا گھراؤ کیا گیا۔ پی ٹی آئی اراکین نے ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ دیں۔ شور شرابہ اور ہنگامہ آرائی کے باعث چیئرمین کو اجلاس ملتوی کرنا پڑا۔ قومی اسمبلی میں 12 منٹ میں 5 بل منظور کر لیے گئے۔ اپوزیشن کا شدید احتجاج۔ سول سرونٹ ترمیمی بل 2025 قائمہ کمیٹی کے سپرد کر دیا گیا۔ دیوانی عدالتیں ترمیمی بل 2024، پاکستان کوسٹ گارڈ ترمیمی بل 2024، انسانی اسمگلنگ کی روک تھام ترمیمی بل 2025 بھی منظور ہو گیا۔ بلوں کی منظوری کے دوران اپوزیشن نے احتجاج کیا۔ پی ٹی آئی کے یوسف خان نے کورم کی نشاندہی کی۔ کورم پورا ہونے پر اجلاس کی کارروائی دوبارہ ہوئی۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے کہا، الزام ہے کہ میں پروڈکشن آرڈر جاری نہیں کرتا۔ میں نے 11 اراکین کے ساتھ بھی پروڈکشن آرڈر جاری کیے ہیں۔ سربراہ جے یو آئی مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ حکومت کی طرف سے ہر دھرمی کا مظاہرہ ہو رہا ہے۔ حکمران ملکی معاملات سے بے خبر ہیں۔ بند کمروں میں ماورائے آئین پالیسیاں بنائی جا رہی ہیں۔ بلوچستان اور کے پی میں حکومت کی ریٹ کہیں بھی نظر نہیں آ رہی۔ دونوں صوبوں میں ہم مسلح گروہوں کے خلاف لڑ رہے ہیں۔ عام آدمی کے پاس نہ روزگار ہے اور نہ رہنے کے لیے امن کی جگہ۔ ملک میں کوئی سویلین اتھارٹی نہیں ہے۔ اگر وزیر اعظم موجود ہوتے تو ان کو قبائلی علاقوں کے بارے میں آگاہ کرتا۔ اپوزیشن کے شدید شور شرابے میں سندھ یونیورسٹیز ترمیمی بل 2025 سندھ اسمبلی سے منظور۔ بل وزیر پارلیمانی امور ضیاء الحسن لنجار نے پیش کیا۔ وقفہ سوالات میں ایم کیو ایم کے رکن عادل عسکری کی جانب سے اراکین اسمبلی کے ڈوپ ٹیسٹ کے متعلق سوال پر مکیش کمار نے گٹکا ماوا کے ٹیسٹ کرانے کی بات کی۔ کراچی سے عابدہ خان کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ سندھ اسمبلی کا اجلاس قائم مقام اسپیکر نوید اینتھونی کی صدارت میں ہوا۔ گورنر سندھ کی جانب سے اعتراض شدہ سندھ یونیورسٹی ترمیمی بل 2025 دوبارہ سندھ اسمبلی میں پیش کیا گیا۔ بل وزیر پارلیمانی امور ضیاء الحسن لنجار نے پیش کیا۔ To move a motion that the government bill number 4 of 2025, a bill to amend certain laws relating to the public universities and institutes in force in the province of Sindh may be taken into reconsideration by the assembly at once. ایم کیو ایم ارکان کا شدید شور شرابہ۔ اراکین اسمبلی نے ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ دیں اور اسپیکر ڈائس کا گھیراؤ کر لیا۔ اپوزیشن کے شدید شور شرابے میں سندھ یونیورسٹی ترمیمی بل کو کثرت رائے سے منظور کر لیا۔ The title of the bill do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes, and those who are against it may say no. The ayes have it, the ayes have it. وقفہ سوالات میں ایم کیو ایم کے عادل عسکری کی جانب سے ڈوپ ٹیسٹ کے متعلق سوال پر مکیش کمار چاولہ نے گٹکا ماوا ٹیسٹ کرانے کا جواب دیا۔ پوائنٹ آف آرڈر پر بات کرتے ہوئے سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن اپوزیشن پر برس پڑے، جس کے بعد اسپیکر سندھ اسمبلی نے اجلاس غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا۔ سندھ میں حادثات پر پیپلز پارٹی اور نون لیگ آمنے سامنے۔ قومی شاہراہوں پر حادثات نون لیگ کی وفاقی حکومت کی نااہلی ہے۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کی تنقید۔ کہا، عظمہ بخاری نے سہون حادثات پر سیاست کرنے کی کوشش کی، ان کو معاملات کا علم نہیں۔ پنجاب کی وزیر اعلیٰ اور وزیر اطلاعات ہوم ورک کے بغیر بیانات دیتے ہیں۔ عظمہ بخاری شعلہ بیانی کرتی ہیں تو جان لیں جواب بھی آئے گا۔ سہون روڈ سکھر حیدرآباد روڈ نیشنل ہائی وے اتھارٹی کا ہے۔ حکومت سندھ نے 7 ارب روپے دیے لیکن ابھی تک روڈ نہیں بنا۔ نون لیگ کا غیر مشروط ساتھ شوق میں نہیں، جمہوریت کے لیے دیا، کبھی بلیک میلنگ کی سیاست نہیں کی۔ اپنے صوبے کا جائز حق مانگتے ہیں۔ بیرسٹر سیف زرداری، صدر زرداری اور بلاول پر تنقید سے پہلے آئینہ دیکھ لیں۔ پی ٹی آئی کی سیاست انتشار اور ملکی ترقی کو نقصان پہنچانا ہے۔ پی ٹی آئی وفاقی دارالحکومت پر چڑھائی میں مصروف ہے۔ حکومت سندھ نے 7 ارب روپے وفاقی حکومت کو دیے، سندھ حکومت نے کہ یہ آپ پیسے لیں، اس روڈ کو جلدی بنائیں۔ حالانکہ روڈ آپ کا تھا، حکومت سندھ نے پریورٹی میں رکھ کے اس کو 7 ارب روپے دیے اس روڈ کے لیے، اس کے باوجود آج دن تک وہ روڈ کمپلیٹ نہیں ہوا ہے۔
تو یہ نااہلی وفاقی حکومت کی ہے. پی ٹی آئی کی یہ جتنی بھی پچھلے 2-3 سال میں خاص طور پر سیاست رہی ہے وہ صرف اور صرف اس میں انتشار، اس میں ملک کو نقصان پہنچانا، ملک کے اداروں کو نقصان پہنچانا، IMF کو ہٹ کر کے ملک کو نقصان پہنچانا، ملک کی ترقی کو نقصان پہنچانا. وہ صرف اور صرف ان کا مقصد یہ رہا کہ اگر عمران خان کو کوئی ریلیف نہیں ملتا تو ہم پاکستان کو کسی بھی حد تک اگر نقصان پہنچانا ہو تو اس میں گریز نہ کریں. آئینہ ان کو دکھایا تو برا مان گئے. صوبائیت کارڈ کھیلنا آپ کی پرانی عادت ہے. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا شرجیل انعام ایمن کی پریس کانفرنس پر رد عمل. کہتی ہیں کہ سندھ میں تمام بڑے پروجیکٹ وفاقی مدد سے چل رہے ہیں. مسلسل شعلہ انگیزیاں آپ اور آپ کے لوگ دے رہے ہیں. ہمیں تو کبھی کبھی جواب دینا پڑ جاتا ہے تو آپ خفا ہو جاتے ہیں. کہتے ہیں ہم نے کبھی سیاست نہیں کی. کیا ہر معاملے میں چچا بھتیجے کا ذکر کرنا سیاست نہیں؟ ہماری مجبوری ہے. کھل کر آپ کو جواب بھی نہیں دے سکتے ورنہ سندھ کے بلدیاتی الیکشن سے لے کر بہت ساری کہانیاں ہمارے پاس بھی موجود ہیں. سندھ میں جانور بندھے اسکولز اور ٹرانسپورٹ کا رونا سالوں سے لوگ رو رہے ہیں. اپنی حکومت کی 16 سال کی کارکردگی اور مریم نواز کی 1 سال کی کارکردگی کا جب دل چاہے معائنہ کر لیں. پاکستان نے ویزا درخواستوں کے لیے موبائل ایپ لانچ کر دی. 120 ممالک کے شہری مفت آن لائن ویزا حاصل کر سکیں گے. ایپ اکثر پوچھے جانے والے سوالات کے جواب بھی فراہم کرے گی. ایپ گوگل پاک ID پلے یا ایپ سٹور سے ڈاؤن لوڈ کی جا سکتی ہے. اسلام آباد سے زبیر قصوری کی یہ رپورٹ دیکھیے. پاکستانی حکومت نے ایک نئی موبائل ایپلیکیشن پاک ID لانچ کی ہے تاکہ 120 ممالک کے شہریوں کے لیے ویزا درخواست کے عمل کو آسان بنایا جا سکے. جو ویزا قبل از آمد VPA پروگرام کے اہل ہیں یہ ایپ جو گوگل پلے اور ایپ سٹور پر دستیاب ہے صارفین کو اپنی درخواستوں کا انتظام کرنے، دستاویزات کو اسکین کرنے، پیش رفت کو ٹریک کرنے اور الیکٹرانک طور پر ویزا گرانٹ نوٹس حاصل کرنے کی اجازت دیتی ہے. نئی ایپ میں درخواست فارم کو آسان بنایا گیا ہے. ایپ ویزا درخواستیں پر کرنے کے لیے ایک صارف دوست انٹرفیس فراہم کرتی ہے. درخواست دہندگان اپنے موبائل فون سے پاسپورٹ اور دیگر دستاویزات کو اسکین کر سکتے ہیں. لائیو تصاویر لے کر اپلوڈ کی جا سکتی ہیں. درخواست ٹریکنگ کی سہولت اور منظوری کی اطلاع بھی موبائل پر دی جاتی ہے. VPA پروگرام میں سیاحتی، کاروباری اور سکھ یاتری کیٹیگریز کے تحت ویزا کے لیے درخواست دینے والے 120 ممالک کے شہری شامل ہیں. اس پروگرام کا ایک اہم فائدہ ویزا فیس کی معافی ہے. سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا ہے کہ PTI ڈوبتی ہوئی کشتی ہے. اس کشتی کو بچانے کی بجائے ایک دوسرے کو دھکے دے کر سمندر میں گرا رہے ہیں. ہم نے کبھی نہیں کہا کہ ہم مذاکرات نہیں کرتے. مذاکرات کا دروازہ کھلا ہے مگر اب وہ دور گیا. ہم دروازے کے باہر کرسی پر انتظار کریں گے کہ کب ان کے قدموں کی آواز سنائی دے گی اور ہمارے چہرے پر دلہن جیسی رونق آ جائے گی. PTI والوں کے پاس آپس میں لڑنے کے سوا کچھ نہیں ہے. کشتی ہے وہ کشتی کو بچانے کے بجائے وہ ایک دوسرے کو دھکے دے کے کوئی سمندر میں گرا رہا ہے، کوئی کسی کا گریبان پکڑ رہا ہے. ہم نے کبھی نہیں کہا کہ ہم مذاکرات نہیں کرتے، آج بھی نہیں کہہ رہے. دروازے ہمارے کھلے رہتے ہیں لیکن اب وہ دور گیا کہ ہم دروازے کے باہر کرسی ڈال کے انتظار کریں گے ان کے قدموں کی چاپ کب سنائی دے گی اور ہمارے چہرے پہ ایک دلہنوں جیسی رونق آ جائے گی. وہ زمانہ چلا گیا. اب اگر انہیں ملاقات کرنی ہے، بات کرنی ہے، پہلے آپس میں سوچ لیں کہ یہ راستہ ہم نے چننا ہے. جب راستہ چن لیں گے تو پھر دیکھ لیں گے. سینیٹر فیصل وافجہ کی ABN نیوز سے خصوصی گفتگو. کہتے ہیں میں نے پہلے بھی بتایا تھا آرمی چیف خط لیں گے اور ڈسٹ بن میں پھینک دیں گے. آرمی چیف ڈیموکریٹک آدمی ہیں، چاہتے ہیں پاکستان میں جمہوریت رہے. ان کا اگر کوئی ذاتی بدلہ ہوتا تو ان کے پاس 1.5 کروڑ طریقے ہیں. اگر ہم 14,000 کلومیٹر رینج پر دشمن کو کھڑکا سکتے ہیں تو ہمارے پاس بہت سی فیسلٹیز اور ایکسپرٹیز ہیں. مگر چیف ان چیزوں میں انٹرسٹڈ نہیں ہے. چیف کا فوکس پاکستان ہے. ان کو سیاست میں گھسیٹنا نہیں چاہیے. آپ لوگوں کو سال پہلے کہا تھا آپ وہ کلپ نکالیے گا، وہ شاید آپ لوگوں کو مل جائے گی آرکائیو میں. میں نے کہا تھا وہ خط لیں گے اور بل میں پھینک دیں گے. اتنے ان کا انٹرسٹ ہے. اگر آرمی چیف کا انٹرسٹ سیاست سے ہوتا ہے، ڈیموکریٹک آدمی ہے، چاہتے ہیں ڈیموکریسی پاکستان میں رہے، اور اگر ان کو اپنا کوئی پرسنل بدلہ ہوتا تو ان کے پاس 1.5 کروڑ طریقے ہیں اس چیز کو سنبھالنے کے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے ABN نیوز.